अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज जुम्मा है, जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो। तो ये सूरह यासीन का सेकंड पार्ट है जो हमने कल पेंडिंग पे छोड़ दिया था। तो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 31 से हमने छोड़ा था, तो हम वहीं से स्टार्ट लेते हैं। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो नहायत बड़ा मेहरबान रहम करने वाला है। अहलकना क़ब्लहुम मिनल कुरून अन्नहुम इलैहिम ला यरजिऊन व इन कुल्लुन लमा जमीउन लदैना मुहदरून व आयातुन लहुमुल अर्दु मैततु अहयैनाहा व अखरजना मिनहा हबन फमिन्हु याकुलून वजअलना फ़ीहा जन्नतिन मिन नख़ीलिन व अनाबिन व फ़जरना फ़ीहा मिनल उयून यअकुलू मिन समरिही व मा अमिलतहु अयदीहिम अफ़ला यशकुरून। तर्जुमा, क्या उन्होंने नहीं देखा कि हम उनसे पहले कितनी कौमें हलाक कर चुके हैं जो उनके पास वापस नहीं आएंगे। वो सब के सब हमारे पास हाजिर किए जाएंगे और उनके लिए एक निशानी मुर्दा ज़मीन है। हमने उसे ज़िंदा फरमाया और हमने उससे अनाज निकाला जिससे वो खाते हैं, और हमने उसमें बागात पैदा फरमाए खजूरों और अंगूरों के, और हमने इसमें चश्मे जारी फरमाए ताकि ये इसके फल खाएं, हालांकि उसे उनके हाथों ने नहीं बनाया, तो फिर ये शुक्र क्यों नहीं करते। इन आयात मुबारका 31 और 32 में कुफार मक्का के लिए एक तरह की तनबिया है कि अनबिया अलैहिस्सलाम और रसूलों को जुटलाने की वजह से जिस तरह पिछली कौमें तबाह हुई हैं, तुम भी तबाह हो सकते हो। फिर दुनिया के अजाब के बाद आखिरत में सब लोगों को अल्लाह ताला की अदालत में पेश होकर अपने अमाल की जवाबदेही करनी है। इसके मुताबिक अपने जज़ा और सज़ा पानी है, यानी तमाम लोग जो इससे पहले आए हैं और जो आइंदा आने वाले हैं, सब अल्लाह की बारगाह में हाजिर होंगे जहां उन सब का हिसाब किताब होगा। आयत नंबर 33 से 35 में ये बताया गया है कि अल्लाह ताला ने वक़ू आखिरत की दलाइल के तौर पर चंद चीज़ें बयान की हैं। बारिश के ज़रिए मुर्दा और खुश्क ज़मीन को ज़िंदा और सरसब्ज़ शादाब करना, फिर उससे पैदा करना और पानी के चश्मे जारी करना, और फिर ज़मीन से हर किस्म की पैदावार उगाना जिसमें इंसानों की खुराक के लिए अनाज और फल पैदा होते हैं और जानवरों के लिए घास और चारा मैसर आता है। जो ज़ात ये सब कुछ कर सकती हैं, क्या वो इंसानों को उनके मरने के बाद दोबारा ज़िंदा नहीं कर सकती है? लिहाजा इसकी नियामतों का शुक्र अदा करो और यकीन करो कि वो दुनिया की ज़िंदगी के बाद आखिरत की ज़िंदगी पैदा करने पर कादिर है। सुब्हानल्लज़ी खलक़ल अज़वाजा कुल्लहा मिम्मा तुनबितुल अर्दु व मिन अनफुसिहिम व मिम्मा ला यअलमून व आयातुन लहुमुल लैलु नस्लहु मिन्हु अन्नहार फइज़ा हुम मुज़लिमून व शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़ुल हलीम कमरा क़दरनाहु मनाज़िला हत्ता अदक़ल उर्जुल क़दीम अश-शम्सु यनबग़ी लहु अन तुदरिकल क़मरा व लैलु सबिक़ुन नहार व कुल्लुन फ़ी फ़लकिन यस्बहून। तर्जुमा, पाक है वो अल्लाह जिसने सब जोड़े पैदा फरमाए इन चीज़ों में से जिन्हें ज़मीन उगाती है, और उन में से और उन चीज़ों में से भी जिन्हें वो नहीं जानते, और एक निशानी उनके लिए रात है, हम उस में से दिन को खींच लेते हैं, फिर इस वक्त वो अंधेरे में रह जाते हैं और सूरज अपने ठिकाने की तरफ चलता रहता है। ये बहुत ज़बरदस्त नहायत इल्म वाले का अंदाज़ा है। और हमने चाँद की मंजिलें मुकर्रर फरमा दी यहाँ तक कि वो वापस पुरानी टहनी की तरह हो जाता है। ना सूरज से हो सकता है कि वो चाँद को पकड़ ले, और ना ही रात दिन से पहले आ सकती है, और सब अपने अपने दायरे में तैर रहे हैं। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला की पाकी बयान करने के बाद इसकी कुदरत की एक और दलील दी गई है। पाक है वो ज़ात जो हर ऐब व नुक्स से पाक है, वो अकेला और यकता है, वही साहिब कुदरत है जिसे हर शय का जोड़ा पैदा किया है, इंसानों को मर्द औरत के जोड़े की शक्ल में पैदा किया है। 37 से 40 आयत तक अल्लाह ताला ने मुनकरीन आखिरत को ज़माने से मुतल्लक 4 ऐसे दलाइल दिए हैं जो आखिरत के अमकान के अलावा अल्लाह ताला की तौहीद और कुदरत को साबित करते हैं।
وہ یہ ہیں دن رات کی تبدیلی، اللہ کی قدرت و حکمت اور اس کی توحید کی نشانی ہے کہ روزانہ دل تبدیل ہوتا ہے۔ دن رات کے اس سرکل میں انسانوں کے لیے بہت سے فائدے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت اور توحید کی دوسری دلیل سورج کی گردش بیان فرمائی ہے کہ سورج روزانہ باقاعدگی کے ساتھ مشرق سے نکلتا ہے اور مغرب میں غروب ہوتا ہے۔ وہ اپنے مدار میں چلتا رہتا ہے، یہ اس کی دائمی گردش ہے جو قیامت تک جاری رہے گی۔ سارا مربوط نظام ایک غالب و علیم ہستی نے انسانوں کے فائدے کے لیے قائم کر رکھا ہے۔ اللہ کی قدرت اور توحید کی تیسری دلیل یہ ہے جو کہ چاند کی گردش اور اس کی منزلوں کے بارے میں اس آیت میں ذکر آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی منزلیں طے کر دی ہیں جو کہ پہلی رات سے لے کر 14ویں رات تک بڑھتا ہے اور پھر اس کے بعد گھٹنا شروع ہو جاتا ہے اور آخر میں کھجور کی پرانی خشک ٹہنی کی طرح اور ٹیڑھا سا ہو جاتا ہے۔ اس طرح اس کی 28 منزلیں ہیں۔ چاند کی گردش، اس کی منزلوں کا یہ پورا نظام ایک مربوط اور منظم عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورج اور چاند کا باہمی نظام ایسے بنایا ہے کہ ان میں سے کوئی ایک دوسرے کو پکڑ نہیں سکتا کہ دونوں آپس میں مل جائیں، کیونکہ ہر ایک کا الگ الگ مدار ہے جس میں وہ تیرتے رہتے ہیں اور چلتے رہتے ہیں۔ چاند رات کی نشانی ہے اور سورج دن کی نشانی ہے۔ اگر کوئی ایک دوسرے کے راستے میں حائل نہیں ہوتا، نہ کوئی رکاوٹ پیدا کرتا ہے اور نہ مداخلت کرتا ہے۔ یہ زبردست نظام خود بخود وجود میں نہیں آ سکتا بلکہ ایک حکیم و قدیر ذات نے ترتیب دیا ہے۔ اللہ الرحمن الرحیم۔ وَآیَاتٌ لَهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقِذُونَ إِلَّا الرَّحْمَةَ مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَىٰ حِينٍ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَمَا تَأْتِيهِم مِّنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ۔ ترجمہ: اور ایک نشانی ان کے لیے یہ ہے کہ ہم نے ان کی اولاد کو سوار کیا بھری ہوئی کشتی میں، اور ہم نے ان کے لیے اس کشتی جیسی اور سواریاں بنائی جس پر یہ سوار ہوتے ہیں، اور اگر ہم چاہیں تو ان کو غرق کر دیں، پھر نہ کوئی ان کی فریاد سننے والا ہو اور نہ وہ کسی طرح بچائے جا سکیں گے مگر ہماری رحمت ہے اور ایک مدت تک کا فائدہ ہے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم اس عذاب سے ڈرو جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ جو بھی نشانی ان کے پاس آتی ہے ان کے رب کی نشانیوں میں سے، تو یہ اس سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ نمبر 41 42 ان دو آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور توحید کی دلائل میں سے مزید دو دلیلوں اور نشانیوں کا ذکر ہے۔ آیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت و حکمت و رحمت ہے جس کے تحت دریا اور سمندر اس خصوصیت کے ساتھ بنائے گئے ہیں کہ ان میں کشتیاں تیر سکیں، جہاز رانی ہو سکے، لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ ان کے ذریعے سے منتقل ہو سکیں۔ 43 اور 44 آیات میں اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی فضل و احسان کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم اور اس کی رحمت اور احسان ہے کہ انسان خیر و عافیت کے ساتھ بحفاظت خشکی اور تری میں سفر کرتا رہتا ہے، ورنہ اگر اللہ چاہے تو سمندری طوفانوں کے ذریعے ان کشتیوں اور جہازوں کو اس طرح غرق کر دے کہ وہاں اس وقت نہ کوئی تمہاری فریاد سننے والا موجود ہو اور نہ کوئی تمہیں ڈوبنے سے بچانے والا۔ اور یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے ایک مدت تک اپنی نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کی سہولت مہیا کر دی ہے۔ 45 اور 46 آیات مبارکہ میں کفار مکہ کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ قدرت الہی اور توحید کے دلائل کے باوجود وہ لوگ عقل سے کام نہیں لیتے، اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے، سابقہ قوموں کے برے انجام سے عبرت نہیں پکڑتے۔ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم اپنے کفر و شرک سے توبہ کرو اور توحید پر ایمان لاؤ تاکہ اللہ تم مت کرے، مگر وہ اس بات سے منہ پھیر لیتے ہیں اور ایمان نہیں لاتے، پھر ان کا حال تو یہ ہے کہ نہ توحید کی کسی دلیل کو مانتے ہیں اور نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان لاتے ہیں۔ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ يَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَخِصِّمُونَ لَا يَسْتَطِيعُونَ
قدسية ولا إلى أهلهم يرجعون۔ ترجمہ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ خرچ کرو اس رزق میں سے جو اللہ نے تمہیں عطا فرمایا ہے، تو کافر لوگ کہتے ہیں ایمان والوں سے کیا ہم انہیں کھلائیں؟ اللہ اگر چاہتا تو کھلا دیتا، تم تو واضح گمراہی میں پڑے ہوئے ہو۔ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم لوگ سچے ہو۔ وہ صرف ایک چیخ کا انتظار کر رہے ہیں جو انہیں پکڑ لے گی جب وہ جگڑ رہے ہوں گے، پھر اس وقت نہ تو وہ وصیت کر سکیں گے اور نہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف واپس ہو سکیں گے۔ 47 آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرنے کے بارے میں کفار کا رویہ بتایا گیا ہے کہ وہ اتنے بے حس اور سنگ دل ہیں کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ غریب لوگوں پر صدقہ خیرات کرو، بھوکے کو کھانا کھلاؤ، تو اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ تم لوگ غلط اور گمراہ ہو جو ان غریبوں اور محتاجوں کے ہمدرد بنتے ہو۔ ان لوگوں کو تو اللہ نے غریب و محتاج بنایا ہے، ہم ان کو کیوں کھلائیں؟ ان کو اللہ ہی کھلائے گا۔ آیت نمبر 48-49 میں کفار مکہ کا حال بیان ہوا ہے کہ وہ آخرت کی زندگی کو نہیں مانتے۔ اللہ اور رسول اس کا جواب دیتے ہوئے فرمائے کہ یہ لوگ مرتے دم تک آخرت کو نہ مانیں گے، ان کو تو قیامت کے برپا ہونے کا انتظار ہے جب پہلا سور پھونکا جائے گا اور قیامت اچانک واقع ہوگی۔ تو اس وقت ان لوگوں کا حال یہ ہوگا کہ وہ اپنے کاروباری معاملات میں ایک دوسرے سے جگڑ رہے ہوں گے، کھانے پینے میں اور دوسرے کاموں میں مصروف ہوں گے، تو اچانک قیامت برپا ہونے سے ہلاک ہو جائیں گے۔ نمبر 50 میں قیامت کے حادثے کی شدت اور اس کے احوال کا ذکر ہے۔ قیامت کا حادثہ اتنا شدید اور فوری طور پر ہوگا کہ اس وقت کوئی کسی کو وصیت تک نہ کر سکے گا، ہر شخص موقع پر ہی مر جائے گا، مسافر سفر میں ہی ہلاک ہو جائیں گے اور اسے اپنے گھر پہنچنا نصیب نہیں ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِن مَّرْقَدِنَا هَٰذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ إِن كَانَتْ إِلَّا الصَّيْحَةُ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ يَوْمَئِذٍ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ هُمْ وَأَزْوَاجُهُمْ فِي ظِلَالٍ عَلَى الْأَرَائِكِ مُتَّكِئُونَ لَهُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَلَهُم مَّا يَدْعُونَ سَلَامٌ قَوْلٌ مِّن رَّبٍّ رَّحِيمٍ۔ سور پھونکا جائے گا تو فوراً وہ قبروں سے اپنے رب کی طرف دوڑ پڑیں گے، وہ کہیں گے ہائے ہماری رہبری، ہمیں ہماری خوابگاہوں سے کس نے اٹھایا؟ یہی ہے وہ جس کا رحمان نے وعدہ فرمایا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا، وہ تو ایک زور آور چیخ ہوگی، پھر وہ اچانک ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے۔ آج کسی جان پر کبھی بھی ظلم نہیں کیا جائے گا اور تمہیں ویسا ہی بدلہ دیا جائے گا جیسے تم اعمال کیا کرتے تھے۔ بے شک اس دن اہل جنت مشغلوں میں خوش ہوں گے اور ان کی بیویاں چھاؤں میں تختوں پر تکیے لگائے بیٹھی ہوں گی، ان کے لیے ہر قسم کے میوے ہوں گے، ان کے لیے وہ کچھ ہوگا جو وہ طلب کریں گے اور نہایت رحم فرمانے والے رب کی طرف سے انہیں سلام کہا جائے گا۔ آیت مبارکہ میں قیامت کے دوسرے مرحلے کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ جب دوسرا سور پھونکا جائے گا تو مردے زندہ ہو کر اپنی قبروں سے نکل پڑیں گے اور میدان حشر کی طرف تیزی سے بھاگیں گے۔ اس موقع پر لوگوں پر سخت گھبراہٹ طاری ہوگی اور ایک دوسرے سے پوچھیں گے کہ کس نے ہمیں قبروں کی خوابگاہوں سے جگایا، موت کے بعد زندہ کر دیا؟ تو فرشتوں کی طرف سے کہا جائے گا کہ اب تمہیں خدائے رحمان نے دوبارہ زندہ کیا ہے جس نے تم سے رسولوں کے ذریعے وعدہ فرمایا تھا۔ آیات میں قیامت کی ہولناکی کا ذکر بھی کیا گیا ہے، جس میں یہ بتایا گیا کہ دوبارہ جب سور پھونکا جائے گا تو وہ ایک چیخ ہوگی جس کے بعد لوگ اچانک قبروں سے نکل کر میدان حشر میں جمع ہو جائیں گے۔ جب لوگ میدان حشر میں جمع ہوں گے تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ پورے انصاف کے ساتھ انہیں ان کے اعمال کی جزا و سزا دے گا۔ ان میں جنت کا ذکر بھی کیا گیا ہے کہ جنتی لوگ اپنے دلچسپ مشغلوں میں خوش ہوں گے، جنت کی دائمی نعمتوں کے مزے اڑائیں گے، اپنی بیویوں کے ساتھ خیموں میں ہوں گے اور درختوں کے سائوں میں مصاحریوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، ہر قسم کے میوے پھل اور ان کو میسر ہوں گے، اس کے علاوہ بھی جو کچھ وہ طلب کریں انہیں مل جائے گا۔ 58 آیت مبارکہ میں جنتیوں کو جو ساری نعمتوں سے بڑھ کر ایک نعمت ملے گی اس کا ذکر ہے، اور وہ نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اہل جنت کو سلام براہ راست یا فرشتوں کے ذریعے ان کو سلام پیش کیا جائے گا، اب تم جنت میں ہمیشہ امن اور راحت عافیت کے ساتھ رہو۔ الرحمن الرحیم۔ وامتازوا اليوم ایھا المجرمون
अलम अहदु अलैकुम या बनी आदम अल्ला ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन अनी बुदूनी हाज़ा सिरात मुस्तकीम वलक़द अदल मिनकुम जबीलन कसीरन अफलम तकूनु ताक़िलून ही जहन्नमा मुल्लति कुंतुम ताउदून इस्लुहल यौमा बिमा कुंतुम तकफुरून। तर्जुमा। और ए मुजरमो तुम आज अलग हो जाओ। ए औलाद आदम, क्या मैंने तुम्हें ताकीद ना की थी कि तुम शैतान की इबादत ना करना? बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। मेरी ही इबादत करना कि यही सीधा रास्ता है, और यकीनन उसने तुम में से बहुत सी महलूक को गुमराह कर दिया। तो क्या तुम समझते नहीं थे? ये वो जहन्नम है जिसका तुमसे वादा किया जाता था। आज इसमें झुलस जाओ इस वजह से जो तुम कुफर किया करते थे। आयत मुबारका में कुफार मशरकीन के इस्लाम के बारे में बताया गया है कि सबसे पहले तो अल्लाह ताला आखिरत के मैदान हशर में उन मुजरमों का मुखातब करके फरमाएगा कि दुनिया में तो सब नेक व बद इकट्ठे थे क्योंकि वो इम्तहान की जगह थी, लेकिन तुम आज हिसाब व किताब के लिए अहले ईमान से अलग हो जाओ। उन मुजरमों से अल्लाह फरमाएगा कि ए औलाद आदम, क्या मैंने नबियों रसूलों के ज़रिए से तुम्हें ये ताकीद और हुक्म नहीं दिया था कि तुम शैतान की पैरवी और पूजा करना, क्यों कि तुम्हारा खुला दुश्मन है, और ये कि तुमसे कहा था कि सिर्फ मेरी इबादत करो। यही हिदायत का सीधा रास्ता है। इंसानों की एक बड़ी तादाद को शैतान ने गुमराह कर दिया, बिला सोचे समझे उसके पीछे लग गए, अक्ल से काम नहीं लिया। अब उनके लिए जहन्नम का अजाब तैयार है जिसको वो जुटलाते रहे। इनसे कहा जाएगा कि अब अपने कुफर और शिर्क और बुरे अमाल के सबब इसी दोज़ख में दाखिल हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून व लन नशाअ लतमस्ना अला अयूनिहिम फस्तबकू सिरात फ़अना युबसिरून फ़लौ नशाअ लमसहनहुम अला मकानातिहिम फमस्ततऊ मुदिय्यन वला यर्जिऊन मन नअम्मिरहु नुनक्किसहु फ़िल खल्क़ि अफ़ला याक़िलून। आज हम उनके मुंह पर मोहर लगा देंगे और उनके हाथ हमसे बातें करेंगे और उनके पाँव गवाही देंगे जो कुछ वो किया करते थे। और अगर हम चाहते तो यकीनन उनकी आंखें मिटा देते, फिर ये रास्ते की तरफ दौड़ते फिरते तो वो कैसे देख सकते थे, और अगर हम चाहते तो यकीनन इनकी जगहों पर ही उनकी सूरतें बदल देते, फिर ना ये आगे चल सकते और ना ही पीछे जा सकते। और जैसे हम बड़ी उम्र देते हैं उसे बनावट में उलट देते हैं, क्या वो फिर भी उन नहीं समझते? मुबारका में बयान किया गया है कि आखिरत में जब मुजरम अल्लाह के हुजूर पेश होंगे तो वो अपने गुनाहों का इतराफ़ करेंगे, जिस पर उनकी ज़ुबानों की कुव्वत गोई ख़त्म कर दी जाएगी और उनके जिस्म के अज़्ज़ा उन पर गवाही देंगे कि वो दुनिया में क्या कुछ करते रहे हैं। मुक़िनीन आखिरत को बताया गया है कि तुम लोग क़यामत को नामुमकिन ख्याल करते हो, मगर अल्लाह ताला की कुदरत कामिला ये है कि इस दुनिया में तुम बेबस हो। हमने तुम्हें ये मोहलत दे रखी है कि अगर हम चाहें तो तुम्हारी आंखें मिटा दें, तुम जो रास्ता ढूंढ रहे हो वो ढूंढ ना पाओ। इस तरह अगर हम चाहते तो उन मुजरिमों के ठिकानों पर उनकी शक्लें बदल देते, बहरा और लंगड़ा कर देते। कोई बुराई ना कर सकते, ना आगे की तरफ चल सकते और ना पीछे की तरफ मुड़ सकते। इन आयात मुबारका में कुफार से कहा गया है कि अल्लाह ताला जिसे लंबी उम्र देता है उसे फिर तहलीक में जिस्मानी और अक़ली लिहाज से बतदरीज कमज़ोर और नातवा बना देता है, नकम्मी उम्र तक पहुँचा देता है। वो हर लिहाज से दूसरों का मुहताज हो जाता है जिसे वो उस वक्त मुहताज था जब वो बच्चा था। फिर उसकी अकल कम नहीं करती, लिहाजा अक्ल से काम लेकर बुढ़ापा ताड़ी होने से पहले के मराहल से फ़ायदा उठाना चाहिए। अलम लहु शुरा व मा यनबगी लहु इन हुवा इल्ला ज़िक्रुन व कुरानुन मुबीन लियुनज़िरा मन काना हय्यन व यहक्कुल कौल अलल काफ़िरीन अवलम यरौ अन्ना खलक़ना लहुम मिम्मा अमिलत अयदीना अनअमन फ़हुम लहा मालिकून ज़ललनाहा लहुम फ़मिन्हा रकूबुहुम व मिन्हा याकुलून व लहुम फ़ीहा मनाफ़िउ व मशारिबु अफ़ला यशकुरून। हमने उन्हें शेर नहीं सिखाए, ना वो उनकी शान के लायक है, वो तो सिर्फ एक नसीहत और वाज़िया कुरान है ताकि वो उस शख्स को डराएं जो ज़िंदा हो और काफिरों पर बात साबित हो जाए। क्या वो नहीं देखते कि बेशक हमने उनके लिए पैदा किए मवेशी जिनको हमने अपने दस्ते कुदरत से बनाया, फिर वो उनके मालिक बने और हमने उनको उनके ताबा किया। फिर कुछ तो उनकी सवारियाँ हैं और उनमें से बाज़ को गोश्त खाते हैं, वो उनके लिए उनमें कोई फ़ायदे हैं और पीने की चीज़ें भी, फिर क्या वो शुक्र नहीं करते? आयत मुबारका में कुफार मक्का नबी के सल्लल्लाहु की मुखालफत में आप सल्लल्लाहु को शेर, शायर और कुरान को शेर और शायरी का मजमूआ करार देते थे।
अल्लाह ताला ने इसके जवाब में फरमाया कि हमने नबी को ना तो शायरी सिखाई है और ना ये उनके लिए मुनासिब है, और कुरान करीम की तालीम सरापाए नसीहत है। ना शायरी है और ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर हैं। नबी का काम ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर ऐसे इंसान को जिसका ज़मीर ज़िंदा हो और अक्लमंद और बाशऊर हो, उसे अल्लाह के अज़ाब से डराए और इनकार करने वालों पर हुज्जत कायम हो जाए। इन्हें मक्का ने कभी इस बात पर गौर ही नहीं किया कि अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से उनके फ़ायदे के लिए जो जानवर और मवेशी पैदा किए हैं जिनसे वो काम लेते हैं, जैसे ऊँटनी, गाय, भेड़, बकरियाँ वगैरह, उनमें से बाज़ का दूध पीते हैं, बाज़ पर सवारी करते हैं और बाज़ दूसरे फ़वाइद हासिल करते हैं, जैसे ऊन, खालें वगैरह। इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लअल्लहुम यंसुरून ला यस्तातिऊन नस्रहुम व हुम लहुम जुंदुन मुहदरून फला यज़्कुलुहुम इन्ना नअलमु मा युसिर्रून व मा युअल्लिनून अवलम यरल इंसानु अन्ना खलक़नाहु मिन नुत्फ़तिन फ़इज़्ज़ा हुवा खसीमुम मुबीन वदरब लना मसलन व नसिया खल्क़हु क़ाल मन युह्यिल इज़्ज़ाम व हिय रमीम। तर्जुमा, और उन्होंने अल्लाह के सिवा माबूद बना लिए हैं शायद कि उनकी मदद की जाए, वो उनकी मदद नहीं कर सकते, और ये उनके ऐसे लश्कर हैं जो खुद भी हाजिर किए जाएंगे। तो उनकी बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गमगीन ना करें, बेशक हम जानते हैं जो वो छुपाते हैं और जो वो जाहिर करते हैं। इंसान ने नहीं देखा कि बेशक हमने उसे नुत्फे से पैदा फरमाया, फिर वो खुलम खुला झगड़ालू बन गया और हमारे लिए मिसालें बयान करने लगा और अपनी पैदाइश को भूल गया। उसने कहा कि हड्डियों को कौन जिंदा करेगा जबकि वो पोसीदा हो चुकी है। मुबारका में मुशरिकीन के रवैया कुफरान नेमत के बारे में बताया गया है कि अल्लाह की दी हुई नेमतों से ये लोग भरपूर फ़ायदा उठाते हैं, मगर इन नेमतों पर अल्लाह का शुक्र अदा करने के बजाय बुतों और झूठे माबूदों से उम्मीदें वाबस्ता करते हैं। तो ये लोग माबूद समझते हैं, वो खुद अपनी मदद करने से कासिर हैं, वो बुत तो खुद बेबस हैं, किसी और की क्या मदद कर सकते हैं। आखिरत में मुशरिकीन और उनके बनाए हुए बहुत से बुत लश्कर की सूरत में जमा होकर अल्लाह की अदालत में पेश होंगे, फिर उन मुशरिकीन को उनके झूठे बुतों समेत जहन्नम में डाल दिया जाएगा। आयत मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झुठलाने वाले और ना ईमान लाने वाले कुफार मक्का की बातों से गमगीन ना हो। वो आपसे इसम का मजाक उड़ाते, आपको शायर, कहन, जादूगर वगैरह कहते थे। अल्लाह ताला इन मुनकरीन की ज़ाहिरी और छुपी हुई बातों को अच्छी तरह जानता है, में उनके अमाल के मुताबिक जज़ा और सज़ा देता है। में आखिरत के मुनकरीन को जवाब दिया गया है कि जो ये कहते हैं मुर्दा इंसानों की गली सड़ियों को, सीधा हड्डियों को कौन दोबारा जिंदा कर सकता है। जवाब में फरमाया कि इंसान अपनी तहलीक पर गौर फरमाए तो गौर फ़िक्र करे तो अल्लाह ताला ने उसे बेजान नुत्फे से पैदा किया, वो मौत के बाद दोबारा उसे ज़िंदा करेगा। युह्यिल्लज़ी अंशअहा अव्वल मरात व हुवा बिकुल्लि खल्क़िन अलीम। युह्यिल्लज़ी अंशअहा अव्वल मरात व हुवा बिकुल्लि खल्क़िन अलीम। अल्लज़ी जअल लकुम मिनश्शजरि अख़्दारि नारन फ़इज़ा अंतुम मिन्हु तूक़िदून व लैसल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ बिक़ादिरिन अला अन यख़्लुक़ मिस्लहुम बला व हुवल खलक़ुल अलीम। इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शयअन यक़ूलु लहु कुन फ़यकून। सुब्हानल्लज़ी बियदिहिल मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन। तर्जुमा, दीजिए उन्हें वही जिंदा फरमाएगा जिसने उन्हें पहली बार पैदा फरमाया था, और वो हर तरह का पैदा फरमाना खूब जानता है। जिसने तुम्हारे लिए सब्ज़ दरख्त से आग पैदा फरमाई, फिर अब तुम इससे आग जलाते हो। क्या वो जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा फरमाया इस बात पर कादिर नहीं कि उन जैसा दोबारा पैदा फरमा दे? क्यों नहीं, वो बेहतरीन पैदा फरमाने वाला, खूब जानने वाला है। उसकी शान तो ये है कि जब वो किसी चीज़ का इरादा फरमाता है तो उसे इतना फरमाता है कि वो हो जाती है। तो पाक है वो ज़ात जिसके दस्ते कुदरत में हर चीज़ की हिकमत है और उसकी तरफ तुम सब वापस किए जाओ। आयत मुबारक में आखिरत के मुनकरीन को दरख्तों की मिसाल देकर वजाहत करती कि देखो वो सरसब्ज और हरे भरे होते हैं, उनमें पानी मौजूद होता है, लेकिन जब वो खुश्क हो जाते हैं तो उनकी लकड़ी जलाने के काम आती है। आखिरत के मुनकरीन को एक और दलील से समझाया कि जिस अल्लाह ने आसमानों और ज़मीन को सारी कायनात को पैदा किया है, क्या वो इस पर कादिर नहीं हो सकता कि मुर्दा इंसानों को दोबारा पैदा कर दे? हालांकि वो हर किस्म की मखलूक को पैदा करने वाला है। ताला ने फरमाया कि अल्लाह की कुदरत का ये हाल है कि उसे कोई काम करने में मेहनत या तकव्वुर नहीं करनी पड़ती, जबकि
کسی کام کا ارادہ کرتا ہے تو اسے صرف یہ کہہ دیتا ہے کہ تو ہو جا، تو وہ ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ کا اظہار یوں فرمایا کہ وہ اتنا بلند مرتبہ اور قادر مطلق ہے کہ اس کے ہاتھ میں ہر شے کی بادشاہی ہے اور وہ ہر طرح کا اختیار رکھتا ہے۔ یہ قیامت کے دن تمہیں حساب و کتاب کے لیے اپنے سامنے ضرور حاضر کرے گا۔ آخر میں ایک چھوٹی سی لائن کہنا چاہوں گی کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے۔ جس نے سورہ یاسین پڑھی تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کے پڑھنے کے سلے میں 10 مرتبہ قرآن پڑھنے کا ثواب لکھے گا۔ یہ جامعہ ترمذی سے حدیث لی گئی ہے۔ کرتی ہوں کہ آپ کو میری بات سمجھ آئی ہوگی، یا جو میں نے پڑھا جو بھی الفاظ یا کوتاہی ہو رہی ہو اس سے میں معافی چاہتی ہوں۔ پلیز میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں۔ تھینک یو سو مچ واچنگ مائی چینل۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔